खैबर के पख्तूनख्वा से भी काफ़िले आएंगे, लेकिन पेशावर की भरपूर पार्टिसिपेशन और लोग खान के साथ खड़े हैं। ये साहब मेरे साथ थे, ये बज़िद हैं, वो कहते हैं जी मैंने इंटरव्यू देना है, मैं बताना चाहता हूँ। जनाब आप बताइए आप क्यों यहाँ पर आए और आप क्या चाहते हैं? अस्सलाम वालेकुम जी। हम चाहते हैं जी इम्पोर्टेड हुकूमत जो हमें नामंजूर हैं, और ये तो लोगों का समंदर अभी आने वाला है। ये तरावियाँ हो जाए, नमाज हो जाए तो आपको पता चल जाएगा, ये सड़कों पर सिर्फ इंसान ही इंसान नज़र आएंगे आपको। ये इम्पोर्टेड हुकूमत हमें बिल्कुल नामंजूर है, और पेशावर के आवाम ने फैसला सुना दिया है कि इंशाअल्लाह तब्दीली इस दफ़ा फिर पेशावर से शुरू होगी। और अगर कैमरे की आंख आपको दिखा सके तो हर तरफ जो है इंसान ही इंसान और इंसानों का समंदर आपको नज़र आएगा इंशाअल्लाह। ये बताइए कि यहाँ पर जी आप क्या कह रहे हैं? जी अभी लोग आ रहे हैं, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम इनके साथ खड़े हैं, इमरान खान हानिस बंदा है, ये जो चोरों का टोला है कटा हुआ है, ये डीजल जो इनका सरबराह है अमेरिका के जो ये गुलाम है, हम इंशाल्लाह इनको साबित करेंगे कि इन चोरों का मुकद्दर जो है जेल है। इंशाल्लाह ये जेलों में जाएंगे। ये हुकूमत, हम किस कानून हम इसको हुकूमत को नहीं मानते, ये ना हम हुकूमत हमें ना मंजूर है। इमरान खान ईमानदार बंदे, हम उनके साथ खड़े, हमारी जान में इमरान खान के लिए हाजिर है। इंशाल्लाह ये जो अब बाहर डाकू बैठे थे, जो अब कल परसों से शहबाज शरीफ ने उनको पासपोर्ट जारी किए, ये पहले क्यों नहीं आ रहे थे, जो अब आ रहे। अब इनको ने ये केस खत्म करके कौम के 16-16 अरब करोड़ों रुपए इन्होंने चोरी करके बैरून मुल्क भिजवाए। ये मुल्क में उस वक्त इनको ये मुल्क याद नहीं था, ये मुल्क मफाद उस वक्त इनको याद नहीं था जो अब ये मुल्क पे टोला है। और जिन्होंने इन टोले की मदद भी की, जो इंशाल्लाह उनको भी आज इन जलसे की तवज्जो से सारे दुनिया को और खासकर अमेरिका के उन टट्टू और गुलामों को आज पता चलेगा कि ये सारा कौम, सारा पाकिस्तान इमरान के साथ। जी भाई आपसे बहुत इम्पोर्टेंट सर, अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच सर। मैं इम्पोर्टेंट टॉपिक पे बात करूंगा। ये तासुर दिया जा रहा है कि ये इदारों के खिलाफ है या मुल्क के खिलाफ काम कर रहे हैं, तो मैं इनको दिखाना चाहता हूँ। ठीक है, हम पाकिस्तानी हैं, हम इस मिट्टी के मुहाफिज हैं, हम इससे प्यार करते हैं, हम इमरान खान की क़ियादत में इस मुल्क को आगे ले जाना चाहते हैं, हम इन गुलामों के खिलाफ है। पाकिस्तान हमारी जान है, ये इदारे हमारे हैं, ये तासुर ना दिया जाए। हम इस मुल्क के लिए काम करेंगे, मरते दम तक काम करेंगे, ये तासुर इंशाअल्लाह कामयाब नहीं होने देंगे हम। ये आपने देखा, सब जानते हैं लोग, यानी यहाँ पर लोग कह रहे थे कि ये एक साजिश है लड़ाने की। पाकिस्तानी इदारे, पाकिस्तानी फ़ौज हमारी जान है, पाकिस्तान की फ़ौज जो है वो हमारे इदारे हैं, और हम उनके साथ मिल के नया पाकिस्तान बनाएंगे, पाकिस्तान को आगे लेके जाएंगे। ये लोग इतने पॉलिटिकली मैच्योर हैं, इनको पूरा ये समझ आ रही है कि ये सब क्या है क्या नहीं। उमैर, ये तो एक इनकलाब लग रहा है कि जो सोच में तब्दीली है। आप देखें कि अपने इदारों से कितनी मोहब्बत, पाक फ़ौज से कितनी मोहब्बत, और ये कि हम इमरान खान की क़यादत में इसको आगे लेके आएंगे। ये अमेरिका की साजिश है, मौलाना फजलुर रहमान की साजिश है, एक एक चीज़ पता है इनको। जी बिल्कुल आपने सही कहा है कि बाशऊर लोग हैं हमारे इस खित्ते के लोग, पख्तूनख्वा के लोग, पेशावर के लोग बिल्कुल उस चीज़ को अच्छी तरह समझते हैं कि क्या चीज़ किस बात को कैसे इस्तेमाल किया जा रहा है और उसका कैसे हमने काउंटर करना है। तो बड़ी अच्छी बात की है इस नौजवान ने कि भाई हम इदारों के ख़िलाफ़ नहीं हैं, हम ये पाकिस्तान हमारा मुल्क है, इसी की हमने खिदमत करनी है। और मेरे ख़्याल में इसी नौजवान की तरह तहरीक इंसाफ के और वर्करों को भी इस बात पे सोचना चाहिए और इसी बात पे अच्छे तरीके से अमल करना चाहिए कि ना तो मुल्क के ख़िलाफ़ जो किसी बात का कोई तासर जाए, ना इस बात का कोई तासर जाए कि हम इदारों के ख़िलाफ़ हैं, और हम इस वतन की तामीर और तरक्की में सबके साथ मिल के शरीक हैं। और यहाँ के लोग जो हैं वो बिल्कुल इसमें कोई शक नहीं है कि इमरान खान को अपना लीडर मानते हैं, और जो विज़न इमरान खान ने दिया है उसको यहीं से इसी इलाके से यहाँ उनको एक क़ुव्वत मिली है, उनको एक ताकत मिली है। तो मेरे ख़्याल में मुल्क के दूसरे हिस्सों की निस्बत यहाँ के लोगों को अगर ज़्यादा बाशऊर कहा जाए तो इसमें कोई गलती नहीं होगी। ये बिल्कुल हर बंदा यहाँ पर इसी तरह की बात कर रहा है। आप बात करेंगे भाई? सर मैं पश्तो में करूँगा सर। हाँ पश्तो में करें, पश्तो में दे दे मैसेज। मंगा दखपल इमरान खान दपार दल तरागली आमददी से नमंगा उचत करे 2013 के, और मंगा न पौड़ू बाने खर्चीगू न टमाटर बाने खर्चीगू जमंगा अल्हम्दुलिल्लाह ज़मीर ज्वंदे दे इंशाअल्लाह ताला मंगा इमरान खान तखेव हौदा कम ची ज़मीर परोश दी लोटा
تا خو تا بلې پرې کې چې کوم اټونه اخیستي ټول په عمران باندې اخیستي ته څوک تا خو څوک پیژنیم نه ان شاء الله تعالی تر مانه بلې پرې کې 7 یا 10 اټونه والا ان شاء الله تعالی موږ عمران خان سره ولاړی تر د مرګ پورې پوسه ولاړی ان شاء الله تعالی. اچھا جی یہ میں آپ کو اس کا ٹرانسلیٹ کیونکہ ہمارے ساتھ ہیں عمیر یاسر. عمیر یہ کیا کہہ رہے تھے پورے پاکستان کو بتائیں. جی یہ کہہ رہے تھے کہ ہم عمران خان کے ساتھ ہیں. جیسے ہم نے 2013 میں عمران خان کو اس صوبے سے کامیاب کروایا تھا اور اس کے بعد 2018 میں کامیاب کروایا تھا, ہم عمران خان کے ساتھ ہی کھڑے ہیں اور آئندہ بھی کھڑے رہیں گے چاہے کتنا بھی مشکل وقت کیوں نہ ہو. دوسرا, انہوں نے یہاں کے جو ایم این اے ہیں نور عالم خان پہ ایک تنقید کی ہے اور ان کو لوٹا قرار دیا ہے اور ان کو یہ کہا ہے کہ آپ نور عالم خان کو یہ کہا ہے کہ آپ عمران خان کے نام پر ہی, آپ چونکہ منتخب ہوئے تھے قومی اسمبلی کے رکن, اس لیے اب آپ ان کے نام ہٹا کے آپ دوبارہ سے الیکشن لڑ لیں تو آپ کو ایک ناکامی کا سامنا کرنا پڑے گا. بڑا سخت ریئیکشن ہے یہاں پر. میں نے پہلے بھی آپ کو کہا کہ کار کا جو چھت ہے اس کے اوپر لوٹا باندھا ہوا اور اس کے اوپر لکھا ہوا نور عالم خان, اور وہ یہاں پر چکر لگاتی رہی اور لوگ اس کو دیکھ کے نعرے لگاتے رہے. بہت سارے لوگوں نے مجھے یہ کہا کہ نور عالم اب واپس پشاور میں نہیں آ سکتا, یعنی پالیٹکس, جی کہ پالیٹکس میں وہ اب ان کا جن لوگوں نے عمران کے نام پہ ووٹ لیا اور عمران کو دھوکہ دیا ان کی سیاست ختم, اور کے پی کے میں کوئی بھی لوٹا دوبارہ منتخب نہیں ہوگا, یہ لوگوں نے مجھے کہا. میں لوگوں سے پوچھ لیتا ہوں, آپ بتائیں جی لوٹا منتخب ہو سکتا ہے؟ نہیں منتخب نہیں ہو سکتا. میرے خیال میں ہمارے عوام میرے جو یہاں پر جو یوتھ ہے نا وہ اس بات کو وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ آرمی. السلام علیکم, میں آپ سے ایک بات کرنا چاہتا ہوں. جتنے عوام بھی یہاں پر ہے, میں آپ کو ایک بات کر رہا ہوں کہ ہماری آرمی نمبر 1 آرمی ہے, فوج ہے یہاں پر, ٹھیک ہے. پاکستانی اس سے پیار کرتے ہیں, بہت زیادہ پیار کرتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم اب آرمی کے ساتھ بہت زیادہ پیار کریں کیونکہ وہ ایک واحد آرمی ہے جس نے پاکستان کو ہاں بالکل. اور جو یہ نور عالم خان ہے یہ تو ہمیشہ بکتے رہتے ہیں. ہمیں چاہیے کہ اس سے بالکل زیرو کرے یہاں پر. یہ سارے عوام یہاں پر جمع ہے اور ہمیں چاہیے کہ اس کو ایک ووٹ بھی نہیں دینا چاہیے کیونکہ وہ بکتا ہے, ہمیشہ یہاں پر بکتا ہے اور اپنا ضمیر فروخت کرتا ہے یہاں پر. اب یہ دیکھیں آپ پشتو سپیکنگ ہے, اردو تھوڑی آتی ہے, الفاظ شاید اس طرح سے نہیں ادا ہو رہے, لیکن چہرے پہ جو عزم ہے, آپ نے آنکھوں میں جو چمک دیکھی اور پاکستان آرمی کے لیے جو محبت دیکھی, کوئی کیسے کہہ سکتا ہے کہ پی ٹی آئی کے لوگ یا پی ٹی آئی کی قیادت پاکستانی اداروں کے خلاف ہے, پاکستانی فوج کے خلاف ہے. ان کے دل زخمی ہیں عمران خان کے جانے سے, ان کے دل زخمی ہیں. یہ آپ دیکھیں پاکستانی فوج کے نعرے لگ رہے ہیں یہاں پہ زندہ باد, اور یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ جس قوت نے پاکستان کو ایک جوڑ کے رکھا ہوا ہے وہ قوت جو ہے وہ پاکستان آرمی ہے. یہ لوگ, میں نے کہا آپ سے, یہ دیکھیں یہ نوجوان, اس سے پہلے دوسرا نوجوان جو چوم رہا تھا پرچم کو, یہ لوٹوں کو برا بھلا کہہ رہے ہیں, مولانا فضل الرحمان کو برا بھلا کہہ رہے ہیں. سپریم کورٹ رکھیں, یہ آپ جذبات ہیں لوگوں کے, یہ سب کو برا بھلا کہ سپریم کورٹ کے بارے میں کہہ رہے ہیں کہ رات کو 12 بجے کیوں کھل گئی, لیکن پاکستانی فوج کے ساتھ ان کے دل دھڑکتے ہیں. اپنی فوج کے بارے میں, اس کے بارے میں کوئی بات نہیں یہ سننا چاہتے. جی بھائی ایک بات کرنا چاہ رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر جو لوگ کوئی بھی کچھ بھی کہنا کو انشاءاللہ ہم اٹھ دیں گے عمران خان کو, کیونکہ ایک سچا انسان ہے, ایماندار ہے, کم سے کم غلام تو نہیں ہے نا, اصل بات یہ غلام نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ جذبات ہیں اور یہ ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں یہاں پہ. جس طرف آپ نظر دوڑائیں آپ کو سر نظر آتے ہیں, نوجوان ہیں اور آمد جاری ہے. یہ ایک بہت بڑا محنت کراؤڈ ہے, بہت بڑا جلسہ ہے. پاکستانی فوج سے پیار کرنے والے ہیں یہ لوگ, اس کے حق میں نعرے لگا رہے ہیں, لیکن سوال کر رہے ہیں کہ 12 بجے کیوں کھل گئی سپریم کورٹ. کبھی ہمارے لیے تو نہیں کھلی, غریبوں کے لیے تو نہیں کھلی, اور ہم